जंग बदर का वाक़या। मेरे मोहतरम अजीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं जंग बदर का वाक़या बताने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि पूरा वाक़या आपको ज़रूर पसंद आएगा। एक तरफ कुफ़ारे मक्का के पास हज़ारों की तादाद में जंगजू थे। बहुत सारे ऊँट थे, बहुत सारे घुड़सवार भी, काफ़ी तलवारें भी थी। दूसरी तरफ मुसलमानों के पास सिर्फ हज़ारों के मुकाबले सिर्फ 313 सहाबा इकराम थे। कुफ़ार के मुकाबले इधर तलवारें और घुड़सवार भी बहुत कम थे। लेकिन मेरे आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब अपने सहाबा से पूछा कि तुम्हारा क्या ख्याल है, तो सहाबा ने ये नहीं कहा कि हम तादाद में बहुत कम हैं, हम हज़ारों का कैसे मुकाबला करेंगे। उन्होंने कहा, हुजूर, हमें दुश्मनों की तादाद से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें तो सिर्फ आप पर भरोसा है। आप जो हुक्म देंगे हमारा वही फ़ैसला होगा। उनका ये बात सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबा इकराम के साथ सन 2 हिजरी में मदीना शरीफ से बदर के मुकाम पर पहुँचे, जहाँ कुफ़ारे मक्का के साथ बदर का वाक़या पेश हुआ। आइए एक नज़र जंग बदर पर डालते हैं। मुसलमानों के पास क्या क्या सामान थे। सिर्फ 313 सहाबा इकराम, 20 ऊँट, 3 घोड़े, 8 तलवार और 6 जीरा थे। अब लश्कर कुफ़ार के पास क्या सामान थे। 1000 लोग थे, 700 ऊँट थे, 100 घोड़े, 950 तलवार और 950 जीरा थे। कुफ़ार के लश्कर में खाने पीने का सामान भरा पड़ा था। रोज़ाना 11 ऊँट ज़बह करके खाते थे। मुसलमानों के पास खाने पीने का सामान भी बिल्कुल नहीं था। उनके पास सिर्फ चंद खजूरें थे। तलवारों की बहुत कमी थी। तो मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, हम खजूर की टहनियों को अपना तलवार बनाएंगे। तादाद में आपको अलग अलग रिवायत में अलग अलग बताया जा सकता है। बहरहाल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बदर के मकाम पर पहुँचे तो रात हो चुकी थी। उस वक्त अरब के कायदा करदा अकायद के जरिए तय हुआ कि सुबह जंग होगी, लिहाजा रात भर आराम किया जाए। एक जानिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ पड़ाव डाले, जबकि दूसरी जानिब कुफ़ारे मक्का ने अपना पड़ाव डाला। हालांकि ये मालूम हो जाए कि सुबह जंग होने वाली है, हमारी नींद कहाँ आएगी। सहाबा इकराम तो शहादत पाने के लिए बेताब और जज्बे ईमान में वैसे भी ना सो सकते थे कि सुबह पता नहीं किसको जामे शहादत नोश करना हो। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने सुकून की नींद मुहैया किया। इससे पहले सहाबा इकराम इतने पुरसुकून की नींद ना सोए थे। उधर अल्लाह ताला के कुदरत कामिला से कुफ़ार पर रात भर खौफ तारी रहा, रात भर नींद न आई। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों में कुफ़ार के लश्कर के तादाद को इंतहाई कम कर दिया। उधर कुफ़ार के दिल में ये खौफ डाल दिया कि मुसलमान 313 नहीं बल्कि हज़ारों हैं। जब सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तिदा में सारे सहाबा इकराम ने नमाज फज्र अदा किया। नमाज होते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ऐसा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से 1000 फरिश्ते तुम्हें जंग में साथ दे तो कैसा रहेगा। ये सुनकर सारे सहाबा इकराम खुशी से झूम उठे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अगर 3000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। एक बार फिर से सहाबा इकराम खुशी से झूम उठे। फिर आखिर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर 5000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। इस बार सहाबा और भी ज़्यादा खुश हुए और कहने लगे, अगर ऐसा हुआ तो हम कुफ़ार पर बहुत आसानी से गालिब हो जाएंगे। कुर्बान जाओ अपने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, क्योंकि उस वक्त अल्लाह ने फ़रिश्ते भेजने का इरादा नहीं किया था। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की फ़ौज भेज दी। मेरे दोस्तों, फ़रिश्तों की तादाद को लेकर अलग अलग जिक्र किया जाता है। हमें जितना पता था हमने बताया है। अगर आपको इसमें कोई खामी नज़र आए तो कमेंट बॉक्स में सही तादाद ज़रूर बताएं। बहरहाल जब जंग शुरू होने वाली थी तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया,
جاؤ اور صحابہ اکرام کے ساتھ کفار سے جنگ کرو، اور ایسے جانا کہ تمہارے ساتھ تیر اور تلوار ہو، جنگی لباس بھی پہن کر جانا۔ اللہ کے حکم ملتے ہی تمام فرشتے سید الملائکہ حضرت جبرائیل امین کی قیادت میں اصحاب بدر کے ساتھ جنگ میں شامل ہونے آ گئے۔ اس جنگ کو مسلمانوں نے فرشتوں کی غیبی مدد سے بہت ہی آسانی سے جیت لیا۔ اس جنگ میں کفار کے بہت سارے سردار مارے گئے، جس سے ان کے لشکر کی کمر ٹوٹ گئی اور بہت سارے کفار کو قیدی بنا لیا گیا۔ پھر جب قیدیوں کو سامنے لایا گیا تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے، تو سب نے الگ الگ مشورہ دیا۔ کچھ نے کہا ان کو قتل کر دیا جائے، جبکہ کچھ نے کہا ان کو غلام بنا لیا جائے۔ مگر قربان جاؤ دونوں عالم کے مختار حضور پرنور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آپ نے اپنا فیصلہ سنایا کہ ان قیدیوں سے فائدہ حاصل کر ان کو آزاد کر دیا جائے۔ سبحان اللہ، کیا بات فرمائی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ لوگ آپ کو مارنے آتے تھے، لیکن رحمت باکرم انہیں ایسے ہی آپ چھوڑ دیتے تھے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد سارے فرشتے واپس چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جب آپ نماز کے دوران کیوں مسکرا رہے تھے؟ تو آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب جنگ ختم ہونے کے بعد جبرائیل علیہ السلام تمام فرشتوں کو لے کر واپس چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں نے آسمان پر ان کو اندر آنے سے روک دیا اور کہا، تم جس مقصد کے لیے گئے تھے اس کو بغیر پورا کیے واپس کیسے آ گئے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہم تو بس صحابہ کی مدد کے لیے گئے تھے۔ پھر فرشتوں نے جواب میں کہا، نہیں، تم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھیجا گیا تھا، لہٰذا جاؤ اور جب تک ان سے اجازت نہ لینا تو واپس نہ آنا۔ اسی وجہ سے جبرائیل علیہ السلام ہمارے پاس آئے تھے اور اس وقت ہم نماز ادا کر رہے تھے۔ اس وقت میں بول نہیں سکتا تھا، اسی وجہ سے میں نے ان کو مسکرا کر اجازت دی کہ ہاں اب تم سب جا سکتے ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو، یہ تھی جنگ بدر کا واقعہ، جس کو میں نے بہت ہی آسان طریقے سے بتا دیا۔ لیکن جنگ بدر کا واقعہ صرف سننے اور سنانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے کہ کفار کے لشکر میں 70 لوگ مارے گئے، جبکہ 70 قیدی بنا لیے گئے، جبکہ مسلمانوں کی طرف سے صرف 14 صحابہ قتل ہوئے اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ غور کیجئے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس سب کچھ ہے، لیکن پھر بھی مسلمانوں کو ہر طرف سے ستایا جا رہا ہے، کاٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، ان کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے۔ کیا آپ نے غور کیا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا سب سے بڑا کارن ہے کہ ہم مسلمان اپنے دین سے بہت ہی بھٹک گئے ہیں۔ جس دین کو پھیلانے کے لیے صحابہ اکرام نے اپنا خون دے کر پھیلایا، ہم اس دین کو ترک کر کافروں کے طریقے اپنا لیے ہیں، ان کے بتائے گئے باتوں پر عمل کرنے لگے ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے راستے پر، ان کی بتائے گئے سنتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اگر آپ ان کی بتائے گئے سنتوں پر عمل کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن مجید پڑھتے ہیں اور سارے کچھ احکامات فالو کرتے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کہ ضرور ہم ان کے ایک نہ ایک دن کافروں پہ غالب آ جائیں گے۔ ہمیں دوسروں کو مال کو نہیں کھانا چاہیے، ان کی دولت کو نہیں لوٹنا چاہیے۔